बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ तहलील हो चुकी हैं। पंजाब में 30 अप्रैल को इंतखाबात हैं। खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात की तारीख भी 1-2 दिन में आ जानी है। पंजाब का इंतखाबी शेड्यूल मैक्सिमम परसों या फिर कल भी आ सकता है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से टिकट्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फाइनल कर रही है। इंतखाबी मुहिम का आगाज हो चुका है, लेकिन इस सब के अंदर एक सवाल अभी भी वहीं खड़ा है जो इस वक्त इत्तेहादी जमातें जो हैं उनमें एक आप कह लें कि नुक्ताए इख्तलाफ है। वो है कि क्या पूरे पाकिस्तान में एक साथ इंतखाबात होने चाहिए या फिर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात एज इट इज़ करवा दिए जाएं। इस सब के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से ये बात सामने आ रही थी कि पीपल्स पार्टी जो है वो इस सारे सिनेरियो में ये कह रही है कि पूरे मुल्क में एक साथ इंतखाबात हों। अब शहबाज शरीफ साहब कौमी असम्बली तहलील नहीं करते तो ऑब्वियसली और भी बहुत से ऑप्शंस हैं। शहबाज शरीफ साहब को ही घर भेजा जा सकता है। पार्लियामेंट में वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का किसी भी वक्त सदर ममलिकत कह सकते हैं। एक सियासी जमात भी अगर इस इत्तेहाद से निकल गई तो शहबाज शरीफ साहब को घर जाना पड़ सकता है। ये सारी चीज़ें अपनी जगह, लेकिन अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा दावा सामने आया है और वो सिंध असम्बली की तहलील के हवाले से है। और कप्तान की इंतखाबी मुहिम के साथ ही पीडीएम जो है उसकी दौड़ें लग चुकी हैं और बड़े बड़ों ने सर जोड़ा है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ताकतवरों को सुलह का पैगाम भेज दिया गया है। मैं ये सारी की सारी चीज़ें एक एक करके आपके सामने रखता हूं ताकि पूरा जो इस वक्त पॉलिटिकल सिनेरियो है वो हम समझ पाएं। इतना कॉम्प्लिकेटेड है कि आपने और मैंने मिल के समझना है, क्योंकि इतनी कन्फ्यूजन आज तक पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री में नहीं हुई। मैं वो जुमला नहीं बोलूँगा जो 75 साल से बोलते रहे हैं लोग कि जी पाकिस्तान और मुल्क जो है वो मेरे अजीज़ हम वतनों नाजुक दौर से गुजर रहा है, लेकिन अगर आप पाकिस्तान की हिस्ट्री के तालिब इल्म के तौर पर भी देखें, इस कदर बदतरीन दौर, इस कदर अनसर्टेनिटी, इस कदर मुआशी तौर पे इकनॉमिकली, पॉलिटिकली और सिक्योरिटी वाइज पाकिस्तान एक साथ तीनों बड़े चैलेंजेस पाकिस्तान ने नहीं देखे। और ये जारी बात है सब कुछ क्यों हुआ है इसका शुक्रिया जनरल बाजवा का करें आप या फिर जो रिजीम चेंज ऑपरेशन के दीगर करेक्टर्स थे जिन्होंने लास्ट ईयर इन अप्रैल जिन्होंने सारी वारदात डाली, तो वो सब कुछ आपके सामने है। अच्छा, अब यहाँ पर एक जानब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से ये चीज़ वाज़ेह हो चुकी है। इसमें चाहे आप एजेंसियों की रिपोर्टें देख लें, चाहे आप इंडिपेंडेंट सर्विस देख लें, चाहे आप मीडिया आउटलेट्स के सर्विस देख लें, या फिर आप पूरी दुनिया के जो मोतबर इदारे हैं जो सर्वे करते हैं उनके जो मुख्तलिफ पोल्स हैं, सर्वेज हैं मुख्तलिफ इलाकों में देख लें, उनमें एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है कि कम से कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 60% सीट्स लेनी है। और 60% कम से कम है, मैक्सिमम ऑब्वियसली इमरान खान का इस मरतबा टारगेट किसी भी सूरत विक्ट्री नहीं है। विक्ट्री इज़ 150% कन्फर्म इमरान खान का टारगेट, और इस दफ़ा नारा 2/3 होगा। कल आप देख लें कि इससे पहले कभी भी सियासी हिस्ट्री में ऐसा नहीं हुआ, लेकिन इमरान खान साहब ने कल अपनी इंतखाबी मुहिम के आगाज़ पर एक पॉलिसी स्टेटमेंट दी, और ये पॉलिसी स्टेटमेंट तरक्की याफ्ता ममालिक में ऐसा होता है, हमारे मुल्क में तो पता ही नहीं होगा। आप आधे सियासतदानों से पूछे पॉलिसी स्टेटमेंट इलेक्शन के लिए क्या होती है या फिर असल में जो मंशूर है वो क्या, तो ये सारी जो एक आपका ऑब्वियसली आपके सामने है चीज़ें। तो इमरान खान साहब ने कल जो अपना मंशूर दिया है एक तरह से ये अपनी जो पॉलिसी आने वाली हुकूमत की पॉलिसी, और मैं ये बात कल भी तज्जिए में कर चुका हूँ कि इमरान खान की ये ओपनिंग स्टेटमेंट या ओपनिंग शॉट जो है इस क्रिकेट मैच की जो अब इंतखाबात का है, ये इमरान खान की विनिंग शॉट भी है, क्योंकि जीत के बाद भी इमरान खान साहब ने यही सब कुछ बोलना था। और इस वक्त चूँकि हवा बन चुकी है, फ़ौज के अपने लोग जो है साबिक जनरल नईम लोधी साहब की तरह के जो इंतहाई एक्सपीरियंस लोग हैं वो कह रहे हैं कि अब इमरान खान की कबूलियत मैटर नहीं करती, मकबूलियत बढ़ चुकी है। अब ये डिसाइड करना है कि इमरान खान के साथ काम करना कैसे है, क्योंकि गवर्नमेंट उसकी पक्की है और सबको ये बात रियलाइज़ भी हो चुकी है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि इमरान खान साहब की तरफ से ऑब्वियसली ये बात की एक मफाहमत की और सबके साथ बैठकर इत्तफाक़ राय पैदा करने की बात की गई, लेकिन इस चीज़ को ताकतवरों को भी चाहिए कि वो कमज़ोरी ना समझें। इमरान खान ने एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ में एक हाई मॉरल ग्राउंड्स का मैं समझता हूँ इजहार करते हुए और उन पर खड़े होते हुए ये एक ऑफ़र जो है ताकतवरों को की है कि आपके साथ ऑब्वियसली मैं ये नहीं कह रहा कि इमरान खान साहब की ताकतवर सपोर्ट कर दें, ये कर दें, वो कर दें, वो भी उतनी ही गलत होगी। जो गैर आइनी कदम है, जो गैर जमहूरी कदम है, या जो अपने
آئین کے جو گیون مینڈیٹ ہے اس سے باہر نکلتا ہے، وہ بالکل میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر کوئی دوسری رائے کسی کی نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا، وہیں دوسری جانب عمران خان کی انتخابی مہم کے آغاز کے ساتھ ہی پی ڈی ایم کی جو دوڑیں ہیں وہ لگ چکی ہیں، بڑے بڑے جو ہیں پی ڈی ایم کے انہوں نے سر جوڑ کے بیٹھے ہیں، وہ سر جوڑ چکے ہیں، اور آبویسلی پی ڈی ایم کے جو بڑے ہیں انہوں نے بہت کچھ اس سارے سینیریو کے اندر ڈسکس کیا ہے۔ ایک ڈس ایگریمنٹ ہے انتخابات کو لے کر، پریشانی ہے، اور دونوں صورتوں میں دیکھیں ٹیکنیکلی اب آپ کچھ چیزوں کو سمجھیں، اگر ابھی انتخابات میں جاتے ہیں تو یہ ہار جائیں گے۔ ہار کسے اچھی لگتی ہے؟ کسی کو نہیں، ہارنا سیاسی جماعتوں نے ہوتا ہے، لیکن دے ڈونٹ وانٹ عمران ٹو کم۔ ان کے لیے اس وقت مارشل لاء زیادہ سوٹیبل ہے، عمران زیادہ انسوٹیبل ہے، کیونکہ مارشل لاء میں شاید کوئی پھر بھی بچت ہو جائے، عمران خان نے آ کے کوئی بچت نہیں۔ کل خان نے مفاہمت کی بات کی، ساتھ کہا میں چوروں کا پیسہ کیسے معاف کروں، میرے پہ قاتلانہ حملہ معاف کر دیتا، میری ذات کے ساتھ زیادتی میں وہ معاف کر دیتا ہوں، لیکن میری قوم کے ساتھ کی گئی زیادتی کو معاف کرنے والا میں کون ہوتا ہوں؟ میں نہیں معاف کروں گا، میں NRO 2 NRO 3 ایسا کچھ بھی نہیں، باجوے نے مجھے کہا NRO 2 میں نے نہیں دیا، تو اس کے بعد یہ سب کچھ کر دیا گیا۔ تو یہ ساری چیزیں عمران خان صاحب واضح کر چکے ہیں، اور آبویسلی یہ الیکشن ہارتے ہیں تو ان کی شکست ہے، لیکن یہ اگر الیکشن اس وقت پورے ملک کے اندر الیکشن کروا دیتے ہیں تو پورے ملک میں الیکشن ہار جائیں گے۔ پورے ملک میں یہ الیکشن نہیں کرواتے تو پنجاب اور کے پی میں تو پاکستان تحریک انصاف نے جیتنا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اگر پنجاب اور خیبر پختونخوا میں فتح یاب ہو جاتی ہے، جیت جاتی ہے، تو پھر ان کی 5 سال کے لیے گورنمنٹ آ جائے گی۔ پھر جب آپ کے نیشنل اسمبلی کے انتخابات ہوں گے تو وہ جو آپ نے تھوڑی بہت سیٹیں بھی نکالنی ہیں، عوام آپ سے تنگ ہوگی، معیشت کا تو پھر بھی بوجھ آپ نہیں اٹھانا ہے، مہنگائی بھی آپ نے کنٹرول کرنی ہے، صوبائی حکومتوں کا تو ان چیزوں کے حساب سے ایک بڑا لمیٹڈ سا کردار ہوتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اگر آپ اس ایکویشن میں ڈالیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ کسی بھی صورت پریفر نہیں کریں گے، کسی بھی صورت یہ پسند نہیں کریں گے کہ عمران خان صاحب کی جو گورنمنٹ ہے وہ آ جائے، اور پھر اس گورنمنٹ کے اندر یہ جب وفاقی حکومت ختم ہوتی ہے، اپنی مدت پوری کرتی ہے، یا اسمبلی تحلیل ہوتی ہے قومی اسمبلی، پھر عمران خان صاحب انتخابات کرائیں۔ زرداری صاحب کو اپنی ٹینشن ہے کہ عمران خان کمپلیٹ اٹینشن اگر سندھ کو دے گیا پھر تو سندھ پکا ہاتھ سے نکل جائے گا، اور وہ جو ایک سندھ میں ان کا تسلط ہے، یا سندھ میں ایک ان کی ایک پوری ہیجمنی ہے، ایک پورا ان کا نظام ہے، وہ عمران خان جو ہے وہ پچھلی کئی دہائیوں سے قائم جو ان کا ایک وہاں پہ تسلط ہے، اسے عمران خان ہی توڑ سکتا ہے۔ اس وقت مومنٹم صرف اور صرف یہ چیز آپ نے یاد رکھنی ہے عمران خان کے پاس ہے۔ اب ڈاکٹر شاہد مسعود بڑے صحافی ہیں، اہم ترین صحافی ہیں، ہمارے بڑے ہیں، اور اوبویسلی ان کے بہت سی چیزوں کے اوپر، بہت سے دعووں کے اوپر بہت سے لوگوں کو اس سے ایگری کرتے ہیں، بہت ڈس ایگری کرتے ہیں، لیکن ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب نے انتخابات کے حوالے سے اور سندھ اسمبلی جو ہے اس کے ڈیزالو کے حوالے سے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا، ایک بہت بڑا کلیم ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب کی طرف سے آیا ہے۔ میں آپ کو یہ کلیم بھی سنوا دیتا ہوں، آپ ذرا یہ کلیم سنیں، پھر اس کے بعد چیزوں کو آگے اس حساب سے ڈسکس کرتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر یہ آج جو کل ملاقات ہوئی ہے وہاں سے بھی یہ خبریں آئی ہیں کہ ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ آپ دیکھ لیں اس چیز کو، مطلب پیپلز پارٹی کو کوئی ایشو نہیں ہے کہ اگر جنرل الیکشنز کی طرف چلے جائیں یا وہ چلے جائیں سندھ کے اندر الیکشنز کروا لیں اسی دوران سندھ اسمبلی کے بھی، اور بعد میں پھر مسلم لیگ نون دیکھتی رہے کہ کہاں پہ کب کروانے ہیں، کیا کروانے ہیں انہوں نے، کیوں پنجاب نکل گیا اور کے پی نکل گیا اور سندھ بھی چلا گیا تو پھر مسلم لیگ نون کہاں سے الیکشن لڑے گی؟ تو یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کے اوپر، اور ظاہر ہے کہ زرداری صاحب اور ان کی اپنی سیاست ہے اس مرحلے پہ، وہ تو میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی طرح سے، ایک وقت ایسا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی بات کر رہی تھی مسلم لیگ نون سے کہ آپ ہمیں پنجاب کے اندر سیٹس کے اوپر کوئی ایڈجسٹمنٹ، اور اب وہ صورتحال نہیں ہے، اب وہ بالکل وہ صورتحال نہیں ہے بالکل۔ تو اب اس وقت یہ ہے ایشو، کیونکہ وہ میں نے آپ سے کہا نا وزارتیں جس طرح گئیں تو وہاں پر آپ نے پرفارمنس دیکھی کہ باہر سے باہر اب جو مرضی کہتے رہے، لیکن یہ کہ بہرحال اینا ربانی کا صاحبہ، شہری رحمان صاحبہ، کہیں کلائمیٹ پہ، کہیں بلاول صاحب کانفرنس میں آگے پیچھے گئے، وہ یہ جو پورا ڈھول گلے میں ڈالا ہوا تھا یہ مسلم لیگ نون کے گلے پڑا۔ تو اس ہفتے یہ جو ہفتہ ہے، اس ہفتے میں یہ طے ہوگا کہ عمران خان صاحب نے اعلان تو کروا دیا، لیکن کیا الیکشن تک اس کو لے کے جاتے ہیں یا نہیں؟ ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا مسلم لیگ نون جو ہے وہ کیا اپنے جو اتحادی ہیں ان کو قائل کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے، یا وہ جو ہیں وہ، کیونکہ وہ بہت عرصے تک وہ ظاہر ہے کہ وہ حکومت یہ جو معاشی گوفہ ہوا ہے اس کو نہیں وہ سنبھال سکتے۔ اور میری تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ ان کے ایک دو بڑے سینئر لوگ جو ہیں وہ مفتاح اسماعیل صاحب کو اپنی جماعت میں لانے میں انٹرسٹڈ ہیں۔ اچھا جی
मिफ्ता इस्माइल साहब को शायद कमिंग डेज में ऑफर करें। अब वो ऑफर हो गई है या होगी, या उसको मिफ्ता साहब कबूल करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि शाहिद खान अब्बासी साहब तो मरीम नवाज साहिबा के साथ आ गए, लेकिन जो मिफ्ता इस्माइल साहब हैं उनका मसला खराब हुआ बहुत ज्यादा। जी नाज़रीन इकराम, आपने ये कुछ बातें सुन ली और ऑब्वियसली ये प्रॉब्लम्स जो हैं ये नून लीग के लिए हैं, लेकिन इसमें जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो यही है कि सिंध के मामला पर अभी आप देख लें कि अली मूसा गिलानी ने एक स्टेटमेंट दी है और उन्होंने कहा है कि हुकूमत जो है वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करने की पाबंद है। सदर आरिफ अलवी ने इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर दिया है और हम इलेक्शन मुहिम में हैं, इलेक्शन कैंपेन शुरू हो चुकी है। इन्होंने कहा कि हमारे खदशात हैं जिनसे आवाम को आगाह भी कर रहे हैं कि मरदमशुमारी के बाद मसाइल पैदा हो सकते हैं, तो ये खदशा है, लेकिन इलेक्शन इस वजह से डिले नहीं हो सकता। और शायद जो शहबाज शरीफ गवर्नमेंट इस वक्त एक प्लान कर रही है कि ये अपने ऊपर नाअहली की तलवार लटकवा लें, जो वैसे अली मूसा गिलानी साहब के वालिद साहब पे लटक चुकी है ऑलरेडी, और वो आपको पता है कि पार्लियामेंट से वो अपनी कुर्सी से हाथ धो बैठे थे सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स ना मानने पर। शहबाज शरीफ साहब भी उसी डगर पे चलना चाह रहे हैं, लेकिन इस डगर पे पीपल्स पार्टी अब इनका साथ नहीं देगी। ये चीज़ पीपल्स पार्टी जो है वो बैक टू बैक लगातार वाजे करती जा रही है। पीपल्स पार्टी इस चीज़ को क्लियर करती जा रही है कि इस चीज़ में भी अगर ये इलेक्शंस के लिए वो रिसोर्सेज भी नहीं देते तो पीपल्स पार्टी ये गैर जमहूरी और गैर आइनी का टैग जो है वो बर्दाश्त नहीं करी। क्योंकि अभी देख लें उन्होंने तो इनकी नाअहली का टैग नहीं बर्दाश्त किया, वजारतों के मज़े ले लिए, हुकूमत का मज़ा ले लिया, लेकिन सारा मलबा तो नून लीग पे ही है, तो इसीलिए नून लीग पे ही सारा मलबा है। लेकिन इस वक्त अंदर खाते बहुत कुछ चल रहा है, सिंध असम्बली के रेजोल्यूशन से लेके हर चीज़ इस वक्त ऑन द टेबल है, डिस्कस हो रही है। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।